अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ख़रीद व फ़रोख्त से मुताल्लिक़ बुनियादी उसूल, इस सिलसिले में हमारी सीरीज़ चल रही है। कई वीडियोज़ अपलोड किए जा चुके हैं। अगर आप शरई तरीक़े पर, इस्लामी तरीक़े पर बिज़नेस करना चाहते हैं या बिज़नेस से मुताल्लिक़ इस्लामी अहकामात जानना चाहते हैं तो अब वो सारे वीडियोज़ देखें, उसके बाद ये वीडियो देखें। आज हम एक नए मौजू पर बात करने वाले हैं जो उसी सीरीज का अगला वीडियो है। आज हम जिससे मुताल्लिक़ बात करने वाले हैं ये ऐसा मसला है जो हम में से अक्सर के साथ पेश आ सकता है या बहुत मुमकिन है कि बहुत सारे लोगों के साथ ये मसला पेश आ चुका है। वो है उर्बून या हामिश जिद्दिया। बहुत ज्यादा पेचीदा नाम मालूम हो रहा है, लेकिन अगर इसको मैं दूसरा नाम दूं तो एडवांस पेमेंट या डाउन पेमेंट या बयाना, इस तरह के नाम। अगर हम कभी कोई बयाना देते हैं या एडवांस पेमेंट देते हैं या डाउन पेमेंट देते हैं तो इस्लाम इस बारे में क्या कहता है? क्या हम ये देकर वापस ले सकते हैं? क्या हमें ये एडवांस पेमेंट देना जायज़ भी है या नहीं है? उससे मुताल्लिक़ आज हम जानेंगे। तो सबसे पहले ये चीज़ हमें समझना चाहिए कि दो इस्तिलाह इस्तेमाल होते हैं, दो टर्मिनोलॉजी। एक है उर्बून, एक है हामिश जिद्दिया। उर्बून कहते हैं कि आपने खरीदने का और बेचने का मामला मुकम्मल कर लिया, यानी जो कॉन्ट्रैक्ट है ईजाब और कबूल के जरिए इनिशिएट हो गया या बाई एक्शन, ईजाब और कबूल बाई एक्शन, ऑफर एंड एक्सेप्टेंस बाई एक्शन, ये भी एक पीछे वीडियो मौजूद है, वो आप देख लें। उसके मुताबिक यानी बाई एक्शन कॉन्ट्रैक्ट हमारा इनिशिएट हो गया और आपने एक एडिशनल कंडीशन या ऑप्शन अपने पास रखा कि अगर मैं इसे वापस कर दूं, यानी मान लीजिए कि आप मोबाइल खरीदने के लिए गए या कोई चीज खरीदने के लिए गए और उसने आपको बताया कि 10,000 रुपये में है, तो आप कह रहे हैं कि ईजाब और कबूल अभी मुकम्मल कर रहे हैं, ऑफर एंड एक्सेप्टेंस मैं 10,000 में खरीद रहा हूं, ठीक है, मैं 10,000 में ले रहा हूं, ये मुआहदा मुकम्मल हो चुका। फिर आपने उसे कहा कि ये लो 500 रुपये, कल आकर तुम्हें बताऊंगा कि अगर मुझे ये चीज समझ में आती है मैं ये चीज रख लूंगा और पैसे आपको जो रिमेनिंग है वो दे दूंगा, 9,500 रुपये दे दूंगा और जो रिमेनिंग 500 आपके पास थे एडवांस के वो मिलाकर आप 10,000 पूरे रख लीजिए। तो आपने एक इख्तियार अपने लिए रख लिया। अब अगर आप ऐसा मुआहिदा करते हैं तो ये जायज़ है या नहीं है? तो देखिए, इस सिलसिले में जो फुकाहा हैं, ज़्यादातर फुकाहा की राय ये है कि ये जायज़ नहीं है। फुकाहा अहनाफ और शवाफे और मालिकिया सब की राय ये है कि ऐसा करना यानी ऐसा मुआहिदा करना जायज़ नहीं है। इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब ये होगा कि जो पैसे आपने एडवांस रखे थे 500 रुपये, वो पैसे आपको वो वापस करना जरूरी है, आप उसे इस्तेमाल नहीं कर सकते। अगर आप वो पैसे अपने इस्तेमाल में लाते हैं या उसे वापस नहीं करते हैं तो आप गुनहगार होंगे। लेकिन इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह का मसलक ये है कि ये मुआहिदा जायज़ है और सामने वाले के लिए वो पैसे भी जायज़ हैं। अगर वो पैसे रिटर्न नहीं करता है, यानी ये चीज़ नहीं लेने की सूरत में, मोबाइल नहीं लिया था तो वो पैसे रिटर्न नहीं करता है बल्कि अपने इस्तेमाल में रख लेता है, तो ये जायज़ है। इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह का मसलक ये है। अब यहाँ पर हम जो रेगुलर प्रैक्टिसेस करते हैं उसको आप इस पर मत केस कीजिएगा, मैं आगे बताऊंगा हमारी रेगुलर प्रैक्टिसेस क्या होती हैं। तो उर्बून का मसला ये है कि यानी जुमहूर फुकाहा के नज़दीक उर्बून जायज़ नहीं है। ये तो था मसला उर्बून का। लेकिन दूसरी शक्ल है हामिश जिद्दिया। हामिश जिद्दिया, इसे हम बयाना भी कह सकते हैं। हामिश जिद्दिया का मतलब यही है कि आपने उसे पैसे एडवांस दे दिए, लेकिन ये हामिश जिद्दिया में आपने कोई मुआहिदा नहीं किया, यानी ये खरीदने और बेचने की डीलिंग नहीं हुई, सिर्फ प्रॉमिस हुई कि मैं खरीद लूंगा, ये प्रॉमिस हो रही है। तो उर्बून में और हामिश जिद्दिया में फर्क है। उर्बून में खरीद रहे हैं आप, मैं खरीद रहा हूं, कॉन्ट्रैक्ट इनिशिएट हो गया है, फिर आपने ये ऑप्शन अपने लिए रख लिया। और हामिश जिद्दिया में आपने कॉन्ट्रैक्ट इनिशिएट नहीं किया,
آپ نے وعدہ کیا کہ میں یہ خرید لوں گا، تو سامنے والا آپ سے کہہ رہا ہے کہ بھائی تم نہیں خریدو گے تو میرا لاس ہو جائے گا، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ تم کچھ بیانہ مجھے دے دو، تو آپ نے اس بنیاد پر اس کے پاس بیانہ رکھایا۔ تو سارے فقہا کے نزدیک یہی مسئلہ ہے، ہامش جدیہ جائز نہیں ہے۔ یعنی اگر آپ ہامش جدیہ لیتے ہیں اور سامنے والا شخص کسی بھی وجہ سے وہ چیز نہیں خریدتا ہے تو وہ رقم آپ کے لیے واپس کرنا ضروری ہوگا۔ اگر آپ وہ رقم اپنے استعمال میں لاتے ہیں تو آپ گنہگار ہوں گے، اللہ رب العزت کے نزدیک جواب دہ ہوں گے۔ تو ان ساری باتوں کا میں سمری اگر کروں تو یہ ہے کہ عربون اور ہامش جدیہ واپس کرنا ضروری ہے۔ یعنی ہامش جدیہ کے نام پر جو بیانہ لیا جاتا ہے، جو ایڈوانس پیمنٹ لیا جاتا ہے، جو ڈاؤن پیمنٹ لیا جاتا ہے، وہ سب کا سب واپس کرنا ضروری ہے۔ اگر واپس نہیں کیا جائے گا تو گنہگار ہوں گے، یعنی جو واپس نہیں کر رہا ہے وہ گنہگار ہوگا۔ اور عربون کا استعمال جائز ہے، اور عربون واپس نہ بھی کرے تو جائز ہے۔ البتہ عربون سے متعلق کچھ شرائط ہیں، اگر آپ مزید جاننا چاہتے ہوں تو اس بارے میں پڑھ سکتے ہیں کچھ کتابیں۔ عربون اور ہامش جدیہ، اس سے متعلق ساری باتوں کا خلاصہ اگر میں کروں تو عربون لینا جائز ہے، لیکن صرف اور صرف حنابلہ کے نزدیک، وہ بھی آج کل کے اصطلاح میں، یعنی آج کل کی جو بزنس پریکٹسز ہیں اس میں کچھ کنڈیشنز کے ساتھ قرارداد پاس کی گئی ہیں، اور اس میں وہ کنڈیشنز اگر فلفل ہوتی ہیں تو عربون کی اجازت ہے۔ اس کے علاوہ جو پریکٹس ہے جو بہت زیادہ اصل استعمال میں ہے وہ ہامش جدیہ ہے، جو بیانہ عموماً لیا جاتا ہے، جو ایڈوانس یا جو ڈاؤن پیمنٹ عموماً لیا جاتا ہے وہ ہامش جدیہ کے نام پر لیا جاتا ہے۔ ہم یہ لے تو سکتے ہیں، لیکن اگر وہ کانٹریکٹ ہمارا فلفل نہیں ہو رہا ہے، سامنے والا شخص وہ چیز نہیں خرید رہا ہے، تو یہ پیسے واپس کرنا ہمارے لیے ضروری ہے۔ اگر ہم یہ پیسے واپس نہیں کرتے ہیں تو گنہگار ہوں گے، یا پیسے اپنے استعمال میں لاتے ہیں تو بھی گنہگار ہوں گے۔ تو یہ تو سارے مسائل تھے عربون اور ہامش جدیہ سے متعلق۔ تو آپ صرف اتنا ذہن میں رکھ لیں، ہمارے لیے اگر ہم ایڈوانس پیمنٹ لیتے ہیں تو ایڈوانس پیمنٹ ریفنڈ کرنا ضروری ہے، اگر ہم ریفنڈ نہیں کرتے ہیں تو گنہگار ہوں گے۔ اب یہاں پر میں آپ سے ایک سوال کروں گا، آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ نے کبھی جو ڈاؤن پیمنٹ کیا ہوگا، جو آپ خریدنے بیچنے کا جو معاملہ کرتے ہیں، مان لیجئے آپ نے کار خریدنے کا ارادہ کیا یا بائک خریدنے کا ارادہ کیا اور آپ نے کچھ ڈاؤن پیمنٹ کیا، اب وہ اب وہ معاملہ آپ مکمل نہیں کرنا چاہتے ہیں، یعنی اب وہ کار آپ نہیں خریدنا چاہتے ہیں، تو کیا یہ ڈاؤن پیمنٹ کی رقم واپس آپ لے سکتے ہیں یا نہیں لے سکتے ہیں؟ آپ اس کا جواب بتائیے۔ اگلے ویڈیو میں ہم اس کا جواب واضح کریں گے۔ ہنٹ یہ ہے کہ آپ کو یہ سوچنا ہے کہ کیا یہ عربون ہوگا یا ہامش جدیہ ہوگا۔ اگر آپ یہ فیصلہ کر لیں گے کہ یہ کس کرائٹیریا میں آئے گا تو اس کا جواب آپ کے لیے تلاش کرنا آسان ہو جائے گا۔ اگلے ویڈیو میں ہم اس کا جواب بھی بتائیں گے اور پھر نئے موضوع سے متعلق گفتگو بھی کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔